बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, इस वक्त इस्लाम आबाद हाई कोर्ट में मैं मौजूद हूँ। आज इस्लाम आबाद हाई कोर्ट से वफाकी हुकूमत के लिए बड़ी अच्छी खबर है। इसका जो पस मंज़र भी मैं आपको बताऊँगा। इसमें जो दरख्वास्त गुजार जो पटिशनर ब्यूरोक्रेट्स थे उन्होंने क्या दलाइल दिया और इस्लाम आबाद हाई कोर्ट ने क्या बड़ा जो है वो तारीखी फ़ैसला दिया है और क्या ऑब्जर्वेशन दी हैं। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने 37 सफ़ात पर मुश्तमिल ये फ़ैसला है। बिल्कुल इसका जो पूरा क्रक्स है वो आपके सामने रखता हूँ, फिर सारी डिटेल्स वन बाय वन आपको बताऊंगा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने सिविल सर्वेंट्स रूल्स 2020 के खिलाफ जो दरखास्तें थी वो मुस्तरद कर दी हैं और सीनियर ब्यूरोक्रेट्स की जबरी रिटायरमेंट की जो राह है वो हमवार कर दी है। ये बुनियादी तौर पर जो PTI की गवर्नमेंट है उसने ये मुतारफ़ कराए थे ये 2020 रूल्स, उसका वो बताता हूँ मैं आपको, उसके बाद डिटेल में आगे चलते हैं। पस मंज़र ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने जो नाअहल अफसरान हैं उनसे जान छुड़ाने के लिए सिविल सर्वेंट के रूल्स जो हैं 2020 सर्विस से डायरेक्टरी रिटायरमेंट के मुतारिफ करवाए थे। इन रूल्स के तहत रिटायरमेंट बोर्ड या कमेटी को इख्तियार दिया गया था कि वो वक्त से कबल वक्त जो है वो अफसरान की रिटायरमेंट कर सकते हैं। अफसरान मीन के जो ब्यूरोक्रेट्स हैं जिन्हें औसत कारकर्दगी की जाँच की रिपोर्ट जो है उनकी या जो ACRs हैं उनको मिली हो या उनकी कारकर्दगी के मुतालिक मनफी जो है वो तबसरे भी मौजूद हों, उनकी रिपोर्ट्स जो है वो मौजूद हों। इसलिए आगे ये कहा गया था उन रूल्स में कि सेंट्रल सिलेक्शन बोर्ड, डिपार्टमेंटल सिलेक्शन बोर्ड या डिपार्टमेंटल प्रमोशनल बोर्ड की तरफ से दो बार तनज़ली की सिफारिश या आला इख्तियाराती सिलेक्शन बोर्ड की जानिब से 2 बार तरक्की की सिफारिश ना की गई हो। इस किस्म के जो या इस क्राइटेरिया पर जो अफसरान जो है वो पूरे उतरते हों उनके खिलाफ जो उनकी जो अगर सर्विस 20 ईयर हो गई है तो उसके बाद उनकी जबरी रिटायरमेंट की राह हमवार की थी। और ये इन रूल्स के तहत इन रूल्स से सीनियर ब्यूरोक्रेट्स में बेचैनी पैदा हुई थी और उन्होंने इन्हें हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज भी किया था जिसमें हुक्म इम्तना भी उन्होंने लिया था। ताहम जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो ब्यूरोक्रेट्स आए थे उन्होंने इन रूल्स के को चैलेंज किया था, इनकी वायरिज को चैलेंज किया था। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में उन ब्यूरोक्रेट्स की दरखास्तें मुस्तरद कर दी गई हैं और इन रूल्स को बिल्कुल दुरुस्त करार दिया गया है। और अब जो है वफाकी हुकूमत के सामने ये रास्ता खुला है कि वो इनको जबरी रिटायर कर सकती है या इनको मजबूर कर सकती है कि आपने हर सूरत जो आपने कारकर्दगी दिखानी है और कारकर्दगी भी हुकूमत की जो मर्जी है उसके मुताबिक दिखानी है। उसके बाद ही आपका जो फेट है वो फ्यूचर है वो डिसाइड हो सकता है। अब आते हैं कि जो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि दरखास्त गुजार के वकला थे। दरखास्त गुजार कौन थे, उनके वकला ने क्या जो है आर्गूमेंट्स किए और इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फैसला अगले पोर्शन में बताऊंगा। इनमें एक दरखास्त गुजार ग्रेड 21 के अफसर अहमद हनीफ औरकज़ई जिनकी ग्रेड 22 में तरक्की 2 बार जो है वो मौखर की गई थी, उनकी जानिब से दरखास्त दायर की गई थी जिसमें बैरिस्टर ज़फ़रुल्लाह जो है उनकी नुमाइंदगी कर रहे थे। दूसरी दरखास्त वफाकी तहकीकाती अदारे जो FIA की साबिक डिप्टी डायरेक्टर शेख ज़फ़र ने एडवोकेट शुएब शहीन के जरिए दरखास्त दायर की थी, जबकि तीसरी दरखास्त मोहसिन शाह की तरफ से दायर की गई थी जिसमें एडवोकेट फारूक आदम ने उनकी नुमाइंदगी की। दरखास्त गुजारों के वकला जो है उन्होंने ये मौक़िफ़ इख्तियार किया था कि कौमी एहतसाब आर्डीनेंस 99 के तहत सेक्शन 25 के तहत रज़ाकाराना वापसी की पेशकश कबूल होने के बाद फ्रीकैन को ये इजाज़त नहीं दी जा सकती, मतलब फेडरल गवर्नमेंट को ये इजाज़त नहीं दी जा सकती कि वो सर्विस से डायरेक्टरी रिटायरमेंट नाफिज करके सिविल सर्विस को जो उसके सिविल सर्वेंट को सज़ा दे। उसके अलावा उन्होंने ये आर्गूमेंट्स लिया था कि ये रूल्स मुतज़ाद और पार्लियामेंट की कार्रवाइयों, एहतसाब आर्डीनेंस 99 की शिकों, यहाँ तक कि गवर्नमेंट सर्वेंट्स रूल 1973 से भी मुतसादिम है। इसके अलावा उन्होंने ये कहा था कि रूल्स के सेक्शन 13 के जरिए मुजव्वज़ा अथॉरिटी को सिविल सर्वेंट की रिटायरमेंट के हवाले से बेलगाम सवाबदीदी इख्तियारात दी, मतलब हुकूमत को सवाबदीदी इख्तियारात बेलगाम दे दिए गए, ये उनका आर्गूमेंट था। इसके अलावा जो असिस्टेंट एडवोकेट जनरल बैरिस्टर मुमताज़ ने अदालत में ये दलाइल दिए थे कि अहमद औरकज़ई की दरखास्त महज एक खदशे पर मबनी है। अगर आला इख्तियाराती सिलेक्शन बोर्ड की दरखास्त ग्रेड 22 में तरक्की के लिए मौजूद ना लगे तो उन्हें जबरी रिटायरमेंट का सामना करना पड़ सकता है और करना पड़ेगा। इसके अलावा उन्होंने मजीद भी आर्गूमेंट्स इसमें दिया। अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जो फैसला दिया है वो मुदर्जात में आपके सामने रख देता हूँ और जो ऑब्जर्वेशंस दी हैं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एक तो दरखास्तें मुस्तरद की हैं और हुकूमत का जो ये एक्ट था रूल्स बनाने का इसको बिल्कुल दुरुस्त करार दिया है। अदालत ने यह कहा है कि जो ये सिविल सर्वेंट का हक नहीं है कि वो सर्विस के 20 साल मुकम्मल करने के बाद पेंशन की उम्र तक पहुँचने के लिए खिदमात सर अंजाम दें, बल्कि ये मुजव्वज़ा जो अथॉरिटी है या हुकूमत की सवाबदीद पर मुनहसर है। ताहम इसका इस्तेमाल जो है सिविल सर्वेंट रूल्स 2020 के रूल 5 में जिक्र करदा तरीक़ाकार के मुताबिक होना चाहिए, ये अदालत ने कहा है। और ये 37 सफ़ात पर मुश्तमिल जो फैसला है जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने जारी किया है। इसके अलावा फैसले में यह भी कहा गया है कि सिविल सर्वेंट्स डायरेक्टरी जो है
ریٹائرمنٹ رولز جو ہیں وہ قانون کے مطابق بنائے گئے ہیں. مجاز اتھارٹی نے جو پیرامیٹرز آئین میں دیے گئے ہیں ان کو مد نظر رکھ کے رولز کو بنایا ہے, اور وفاقی حکومت پروموشن اور ریٹائرمنٹ کو سب سے بہتر جو ہے وہ جج کر سکتی ہے. اس کے علاوہ عدالت نے یہ بھی کہا ہے کہ حکومت کے پالیسی نوعیت کے معاملات میں عدالتیں مداخلت نہیں کر سکتی. یہ بہت زبردست آبزرویشن ہے کہ عدالتوں کو حکومت کے پالیسی نوعیت کے معاملات میں جو مداخلت نہیں کرنی چاہیے. اس کے بعد عدالت آگے جا کر یہ کہتی ہے کہ حکومت کسی بھی سول سرونٹ کو اس کی قابلیت, اچھی شہرت کو مد نظر رکھ کر تعینات کر سکتی ہے, اور سول سرونٹ رول سول سرونٹس کی جانب سے چیلنج نہیں کیے جا سکتے. چیلنج کرنے پر عدالت نے سوال اٹھا دیا ہے کہ وہ چیلنج نہیں کر سکتے کیونکہ بنیادی حقوق کا کوئی معاملہ نہیں ہے جب ان کے بنیادی حقوق جو ہے اس معاملے میں سلب نہیں ہوئے. اس کے علاوہ عدالت یہ کہتی ہے کہ آئین کے مطابق سول سرونٹ کا اختیار نہیں وہ حکومتی پالیسی معاملات چیلنج کریں. یہ بھی واضح ہے کہ وفاقی حکومت حتمی جو مجاز اتھارٹی ہے اپنی ضرورت کے مطابق سول سرونٹس کو تعینات کر سکتی ہے, اور کس سول سرونٹ کو کہاں تعینات کرنا ہے, ان سے کیا سروس لینی ہے, یہ بھی وفاقی حکومت کا ثوابدیدی اختیار ہے. آگے جا کر جسٹس محسن اختر کیانی کہتے ہیں کہ سپریم کورٹ نے بڑا واضح اس میں کر دیا ہے کہ ہائی کورٹ حکومت کے پالیسی نوعیت کے جو فیصلے ہیں ان میں اپیل میں نہیں جا سکتی یہاں تک کہ واضح ہو جائے کہ یہ اختیارات سے تجاوز ہو رہا ہے. اور پارلیمنٹ نے جو قانون سازی کی یا اس کے تحت رولز فریم ہوئے, اب یہ ذمہ داری پٹیشنر کی ہے کہ وہ ثابت کریں کہ کہاں پہ بنیادی حقوق ان کے جو ہے ان کے خلاف ورزی ہوئی ہے. اور عدالت نے یہ بھی کہا ہے کہ یہ پرنسپل بڑا واضح ہے کہ قانون کی تشریح ایسے کی جائے کہ وہ برقرار رہے یا محفوظ رہیں, ایسے نہ کی جائے کہ وہ ختم ہی ہو جائے, ڈسٹرائے ہو جائے. یہ عدالت نے کہا ہے. اور آگے جا کر آخر میں عدالت یہ لکھتی ہے کہ سول سرونٹ رولز مجاز اتھارٹی نے آئینی پیرامیٹرز کے قانون کے مطابق بنائی ہیں, اور عدالت کی جانب سے ان پر نظر ثانی نہیں کی جا سکتی, جوڈیشل ریویو نہیں ہو سکتا, یہ عدالت نے فیصلے میں کہا ہے. اور اس میں وجہ یہ بتائی گئی ہے کہ یہ خالصتاً ایک پالیسی معاملہ ہے, اور پالیسی معاملے میں اتھارٹی کے اختیارات کو چیلنج نہیں کیا جا سکتا. اور ہائی کورٹس اور ٹریبیونل کو پہلے ہی سپریم کورٹ جو ہے بڑے واضح انداز میں یہ کہہ چکی ہے کہ وہ اس طرح کے معاملات میں غیر ضروری مداخلت جو ہے وہ نہ کریں. یہ بڑا واضح انداز میں جو ہے عدالت نے کہا ہے. اور جسٹس محسن اختر کیانی نے بنیادی طور پر جو ایگزیکٹو کا اختیار ہے, جو حکومت کے پالیسی میٹرز ہیں ان کو بالکل الگ کیا ہے, اور بڑی اہم آبزرویشنز دی ہیں کہ عدلیہ کو بھی حکومت کے ان پالیسی معاملات میں نہیں جانا چاہیے, اور خاص طور پر متنبع کیا ہے جو سول سرونٹس ہیں ان کو کہ اور ان کے بارے میں ایک خاص جو ہے پیرامیٹر عدالت نے اس فیصلے میں طے کر دیا ہے کہ وہ ان جو پالیسی معاملات ہیں ان کو چیلنج نہیں کر سکتے. ہمیشہ سے یہاں پہ پٹیشنز آتی رہتی ہیں, اور اس میں پٹیشن میں یہ ہوتا ہے کہ کسی کی پروموشن بنتی تھی نہیں ہوئی, ان کو پروموشن کے لیے جو ہے وہ عدالت آرڈر کرے گورنمنٹ کو. اس سے قبل چیف جسٹس اطہر من اللہ ان کے پاس بھی بہت ساری پٹیشنز آئی تھی, لیکن عدالت نے کوئی اس میں آرڈر نہیں کیا, کوئی ججمنٹ نہیں دی, بلکہ عدالت نے ڈائریکشن اس حد تک دی تھی کہ ان کو پروموشن کے جو اختیاراتی بورڈ ہے وہ ان کو کنسیڈر کر لے. کنسیڈر کرنے کی حد تک عدالت نے کہا تھا, لیکن اس میں آج عدالت نے ایک تو یہ طے کر دیا کہ وہ پالیسی معاملات کے خلاف نہیں آ سکتے, دوسرا عدالتیں ان پالیسی معاملات میں مداخلت نہ کریں, اور تیسرا یہ کہا ہے کہ یہ رولز درست ہیں, حکومت ان کو جبری ریٹائر کر سکتی ہے. یہ تھی ناظرین آج کی ہماری جو سٹوری, آپ کو امید ہے پسند آئے گی. اس پہ کامنٹ ضرور کیجیے گا. بہت شکریہ.